पाकिस्तान कौंसलेट न्यूयॉर्क, जिसके दायरा इख्तियार में अमेरिका की 11 अहम रियासतें आती हैं, में बसने वाली पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी के लाखों अरकान अब न्यूयॉर्क कौंसलेट के ज़रिए पाकिस्तान में पुलिस रिपोर्ट, करैक्टर सर्टिफिकेट, FIR का इंदराज और किराएदार की वेरिफिकेशन समेत पुलिस से मुतल्लिका बहुत से काम ऑनलाइन करवा सकेंगे। ये अहम ऐलान न्यूयॉर्क में पाकिस्तान के नए कौंसल जनरल आमर अहमद अतुजई ने प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब के दौरान किया। आमर अहमद अतुजई ने न्यूयॉर्क में अपने ओहदे का चार्ज संभाल लिया है। दफ्तर खारजा इस्लामाबाद में फ़राइज़ की अदायगी के साथ साथ ढाका और मास्को समेत मुख्तलिफ ममालिक में सफारती खिदमात अंजाम देने वाले आमर अतुजई का शुमार पाकिस्तान के एक कैरियर डिप्लोमेट के तौर पर होता है। ओहदा संभालने के बाद पाकिस्तान कौंसलेट में प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब के दौरान आमर अहमद अतुजई ने ओवरसीज़ कम्युनिटी के लिए न्यूयॉर्क कौंसलेट से पुलिस डिजिटल खिदमत सेंटर की खिदमात समेत कम्युनिटी के लिए बहुत सी नई खिदमात की बारे में तफसीलात बयान की। इस मौके पर उनके हमरा वाइस कौंसल जनरल नवाब आदिल अली खान, कौंसलर कम्युनिटी अफेयर्स उस्मान गुराया, कौंसलर ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट तलत महमूद भी मौजूद थे। प्रेस कॉन्फ्रेंस का आगाज़ तिलावत कुरान मजीद से हुआ। नए कौंसल जनरल आमर अहमद अतुजई अपने फ़राइज़ मनसबी और पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी के लिए क्या खिदमात अंजाम देने का इरादा रखते हैं, आइए उनकी ज़ुबानी सुनते हैं। आज का दौर चूँकि इंफॉर्मेशन एक्सचेंजेस का दौर है एंड देयर इज़ एन एक्सप्लोजन ऑफ इंफॉर्मेशन, तो सोशल मीडिया, प्रिंट मीडिया, इलेक्ट्रॉनिक मीडिया, उस पे दुनिया की डिपेंडेंस बहुत हद तक बढ़ गई है। लेकिन साथ में रिस्पॉन्सिबिलिटी भी जो एथिकल जर्नलिज्म है और ख़बर की वेरिफिकेशन और प्लेइंग दैट रोल प्रोफेशनली एंड एथिकली करेक्ट, अगेन दैट रिस्पॉन्सिबिलिटी हैज़ गॉन अप। जिस तरह यहाँ पे हमारी कम्युनिटी है क्योंकि बहुत ही माशाल्लाह प्रोएक्टिव और बहुत ही टैलेंटेड कम्युनिटी है, बट जिस तरह सारे दुनिया के सारे ममालिक में होता है, हमारी कम्युनिटी के भी यहाँ पे कुछ इश्यूज हैं, होंगे भी, तो उसकी प्रोजेक्शन, उसकी डॉक्यूमेंटेशन और उस पर बात करना वो एक बहुत ज़रूरी अमल है। बिकॉज़ उस पर बात होगी तो वो अटेंशन में वो मसाइल आएंगे हमारे भी और यहाँ की जो लोकल अथॉरिटीज़ हैं, और उसी से डायलॉग जनरेट होगा जो कि इवेंचुअल रिजोल्यूशन की तरफ जाएगा उन इश्यूज़ की। तो हमारी आपसे, क्योंकि आज इंट्रोडक्टरी मीटिंग है, बट दरख्वास्त ये है कि काइंडली let us join hands, and that is what we expect, inshallah. We as the Consulate General of Pakistan, inshallah, will always be open for any sort of assistance, any sort of advice, and we want to reassure that we are available to the Pakistani origin ethnic journalists, American journalists here working, and also available to our community 24/7. तो हम टुगेदर इकट्ठे बहुत कुछ कर सकते हैं, करना चाहिए, और एक सिंसियर सेंस ऑफ इंथुजियाज्म के साथ हम आगे जाना चाहते हैं, so that we can work for the welfare of our diaspora, our people here. तो उसमें जो आपका रोल है, बार बार मैं उसी तरफ जा रहा हूँ, वो बहुत क्रूशल है, वो बहुत सिग्निफिकेंट है और सिंगुलर है। तो हमारी इंशाल्लाह आपसे उम्मीद है, और यही हमारी जो है, तो यही हमारी नीयत है कि इंशाल्लाह यहाँ पे आप सब भाइयों से मिल के साथ में काम करेंगे और साथ में आगे जाएंगे, और एज पर आर बेस्ट गॉड गिवन पोटेंशियल
we'll try to deliver. دوسری بڑی بات آپ سے جو ہماری ایکسپیکٹیشنس ہیں کہ یہاں پہ ہماری بہت زیادہ کمیونٹی ہے، اور جس طرح میں نے بات کی کہ ان کے ایشوز بھی ہوں گے، لیکن ماشاءاللہ ان کے کارنامے اور ان کی سکسیز سٹوریز کسی سے بھی ڈھکی چھپی نہیں ہے. تو اس کا پرچار کرنا، اس کو پروجیکٹ کرنا تاکہ وہ دوسروں کے لیے مثال بن سکیں، اور ایٹ دی سیم ٹائم وہ those things could also contribute to the projection of the positive image of Pakistan. تو وہ بھی ایک ضروری عمل ہے، اینڈ اس پہ بھی ہم ساتھ میں انشاءاللہ کام کریں گے. جہاں تک یہاں پہ میڈیا کا تعلق ہے، جو ہمارا ایتھنک میڈیا ہے ماشاءاللہ، I've been informed, I've read that they played an exemplary role during the COVID situation. The way you people, mashallah, kept the local community informed and posted about the SOPs being introduced and about the threats of this disease emanating from it and the possibility of these affecting those people. Likewise, جس طرح سے آپ لوگوں نے اپنی کمیونٹی کو پیچھے پاکستان میں جو حالت تھی کووڈ کی وجہ سے، اس سے باخبر رکھا. اور ایک تیسرا بھی اس کا ڈائمینشن ہے، اور وہ یہ ہے کہ جس طریقے سے آپ لوگوں نے آؤٹ آف دا وے جا کے اپنی کمیونٹی کی ہیلپ کی مٹیریل فارم میں، تو وہ ایک بہت بڑی سکسیس سٹوری ہے، اور اس کو جتنا بھی اپریشیٹ کیا جائے کم ہے. Now, having talked about this, I would also like to briefly touch upon few things that we have in the pipeline for the welfare of the community, جو کہ ہم shortly inshallah we are going to introduce and launch، جس سے کمیونٹی کے جو یوزول چیزیں ہوتی ہیں، جو ان کے کنسرنز ہوتے ہیں، اور اس میں اٹیسٹیشن آف ڈاکیومنٹ سے لے کے ویریفیکیشن آف ڈاکیومنٹس، مختلف قسم کی چیزیں جو ان کے مسائل پاکستان میں آتے ہیں، تو اس میں بڑی انشاءاللہ آسانی آئے گی، اور بڑی سرعت جسے کہتے ہیں نا، تیزی بھی آئے گی. اس میں سے ایک چیز جو شارٹلی انشاءاللہ ود ان شارٹ ٹائم 1.5 to 2 weeks we are going to launch is the police electronic khidmat center. And after having launched that center, that would enable our Pakistanis کہ ان کا جو پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ کا بڑا ایشو تھا کہ وہ یہاں تک تھا، ہم ہوم لینڈ سیکیورٹی کو، انٹیریئر کو بھیجتے تھے، اور وہ پھر ان کے مختلف جہاں سے ان کا تعلق ہوتا تھا لوکل تھانے میں جاتا تھا، اور سارا دیٹ واز اینڈ اٹ یوز ٹو ٹیک، آئی اسٹل ریممبر 4 to 6 months for that whole process to complete. اچھا یہاں بیچارہ اس کی جو ہے سٹیزن شپ آ گئی ہے، اس کو ایک اچھی جاب مل رہی ہے، اینڈ ہی couldn't get that because of that single document. So وہ اب چند دنوں میں وہ عمل ہو، he could apply for that online, اور he'll get while sitting in the comfort of his home, he can have that. تو وہ ہوگا. ساتھ میں if he has some grievance of anything in Pakistan, he can register an FIR online, جو کہ ایک بہت بڑی بات ہے. Likewise یہ پنجاب میں انیشلی جو ہے ہوگا، اینڈ then it will be followed up in the rest of the states and provinces in Pakistan. اور پولیس رپورٹ بھی صرف پنجاب میں یا جی پنجاب میں، جی پنجاب، ہاں. تو ٹیننٹ ویریفیکیشن اور پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ، اور ساتھ میں جو نیشنل ویریفیکیشن بھی بعض اوقات بڑا مسئلہ بن جاتی ہے، تو یہ سارا جو خدمت سینٹر ہوگا پولیس کا، اس سے electronically these could be done while sitting
बैक एट योर होम। तो ये सारा कुछ हो सकेगा। साथ में एक और जो बड़ा देरीना मसला है कि जी लैंड ग्रैबिंग का, मोस्टली हमारे जो भाई होते हैं परदेश में, जाहिर सी बात है तो उनकी ख्वाहिश होती है कि जाके इन्वेस्टमेंट करें पाकिस्तान में, ज़मीन ख़रीदें या कमर्शियली कुछ वेंचर लॉन्च करें। तो वो केसेस बहुत सामने आ रहे थे। तो अब उस सिलसिले में एक हॉटलाइन इस्टेब्लिश की जा रही है पाकिस्तान में, जिसके रूल से जो चारों चारों सूबों में सेक्रेटरी साहिबान हैं, जो उनको जो चीफ सेक्रेटरी साहिबान हैं, दे विल बी डायरेक्टली इन कांटेक्ट विद द चीफ कमिश्नर इस्लामाबाद, और इस तरह के जो जितने भी कंप्लेंट्स होंगी उसका बहुत जल्द अजाला किया जाएगा दिनों में। और जो भी कल्प्रिट्स होंगे, जो भी ग्रैबर्स होंगे, उनको कैफरे के दाद तक या जो ज़मीन होगी वो वागजार कराई जाएगी। साथ में इसी अमल के लिए स्पेशल कोर्ट का क़याम भी अमल में लाया जा रहा है, और वो कोर्ट सिर्फ इस तरह के केसेस को सुनेंगे और उस पर फैसले जारी करेंगे। तो ये भी उससे भी काफ़ी ये स्पीड अप पूरा अमल हो जाएगा। दूसरा एक और बड़ा इशू था, आप चूँकि माशाल्लाह बाहर रहते हैं, आपको भी उसका अंदाज़ा होगा, वो है बाज़ों का बर्थ सर्टिफिकेट्स, डेथ सर्टिफिकेट्स, मैरिज सर्टिफिकेट, डिवोर्स सर्टिफिकेट्स वगैरह, इसका बड़ा इशू था। तो अब एक और अमल होने जा रहा है और उसका भी जल्दी इंशाल्लाह इम्प्लीमेंटेशन हो जाएगी। और वो ये है कि पाकिस्तान में अब नादरा को कनेक्ट कर दिया गया है, जो लोकल यूनियन काउंसिल्स हैं। तो यहाँ से इलेक्ट्रॉनिकली हमारे जो पाकिस्तानी भाई हैं जो बैरूनी मुल्क होते हैं, दे कैन अप्लाई इलेक्ट्रॉनिकली फॉर दैट एंड दे विल गेट इट सिटिंग हियर। और उसके लिए जाना ये वो जो बहुत ज़्यादा एक लंबा अमल होता था, और इस तरह के जो आपके सोशल लीगल डॉक्यूमेंट्स होते हैं उसकी बस औक़ात आपको ज़रूरत ज़िंदगी में पड़ती है, एकेडमिकली बच्चों को या जॉब के सिलसिले में या बहुत और चीज़ों में। तो ये चंद अच्छी चीज़ें जो इंशाल्लाह जल्दी होने जाएंगी, और इसका हम बाकायदा फिर ऑफिशियली अनाउंस भी करेंगे और आपके इल्म में भी लाएंगे, आपको ब्रीफ भी करेंगे और आपको साथ लेके चलेंगे। बट मेरी आप सबसे जो दरख्वास्त है वो ये है कि पाकिस्तान काउंसलेट आपका अपना घर है, आपकी अपनी जगह है। प्लीज़ फील फ्री एनी टाइम 24/7 इफ देयर इज़ एनीथिंग वी कैन डू। और हमें बहुत खुशी होगी हद से ज़्यादा कि ख़ासकर जो सीनियर हमारे साथ यहाँ बैठे हैं जिनका बहुत एक्सपोजर है, कि ऐसी चीज़ें जो कि हमारे अटेंशन में ना हो और जिस पे हम मिलके या अकेले हमारी जिम्मेवारी हो सरकारी, तो प्लीज़ हमें बहुत खुशी होगी और हमें उस बात की बहुत कदर होगी अगर काइंडली वो हमारे आप अटेंशन में लाएं। और इंशाल्लाह मुस्तक़बिल में आई कैन सी कि वी कैन डू अ लॉट टुगेदर। हम प्लान करेंगे कोई सोशल एक्टिविटीज़, स्पोर्ट्स एक्टिविटीज़, कल्चरल एक्टिविटीज़, जिसमें हम साथ मिलके करें, जिसमें कम्युनिटी एंटरटेन हो, सेहतमंद एक्टिविटीज़, पॉजिटिव एक्टिविटीज़। और for example, I would recommend, for example, anything like a friendly mesh between the consulate officials and mashallah जो youngsters बैठे हैं, anything you can come up with any idea, please. It's just a suggestion, but let us generate some positive momentum, some good momentum, and let us do something for the country, and let us do something for our community with the respect and attention it deserves. दूसरी बात यह है कि मेरी आप सबसे दरख्वास्त होगी कि हम चूँकि यहाँ पे हैं, आप लोग भी, तो
Pakistan should come above and beyond everything for us. اس ان الفاظ کے ساتھ میں آپ سب کا ایک بار پھر سے بہت شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ لوگوں نے وقت نکالا، آپ لوگ آئے اور ہمیں عزت بخشی. تو آپ لوگوں سے انشاءاللہ ایسوسیشن اور کانٹیکٹ جاری رہے گا، کوآرڈینیشن بھی جاری رہے گا اور وی ول ورک ٹوگیدر. بہت بہت شکریہ آپ کا. تھینک یو آل. تھینک یو. سب پہلے تو آپ کو بڑا خوش آمدید اور بڑی خوشی ہوئی آپ سے مل کے. یہ جو پولیس الیکٹرانک خدمت سینٹر ہے جو سروسز یہ پرووائڈ کرے گا، کیسے اوورسیز پاکستانی تھوڑا طریقہ کا میں تھوڑا سا اس پہ بات کرتا ہوں، پھر میں عادل صاحب کو کہوں گا بیکاز یہ ابھی ریسنٹلی انہوں نے یہاں اس پہ انفارمیشن آئی ہے. میں جو تھوڑا بہت جانتا ہوں وہ یہی ہوگا کہ آن لائن ہوگا، اس کی ویب سائٹ ہوگی اور اس پہ کوئی بھی پاکستانی جا کے اپنا آئی ڈی بنائے گا. اور پلیز میں تھوڑا اس میں اس میں سر ایسا ہے کہ آپ سب کو معلوم ہے کہ یہاں پہ جب یہ نیشنل پاسپورٹ بنانے آتے ہیں تو بعض اوقات لوگوں کے پاس یہاں پہ ایک لیگل اسٹے کا پروف نہیں ہوتا. تو اس وجہ سے یہ ہوتا ہے کہ بعض اوقات وہ کیس مل جاتے ہیں بیک ہوم اور پھر اس کو 6 مہینے لگ جاتے ہیں، کیس پھنس جاتا ہے بیچارے یہاں ان کے کام ہو جاتے ہیں. تو پھر ہماری جو نظامیہ انہوں نے یہ ایفرٹس کی اور یہ سسٹم یہاں پہ آلموسٹ کمپلیٹ ہے اور ہم نے ٹرائل بیسس پہ ویریفیکیشن کرائی. اس میں یہ ہوتا ہے کہ جو ایپلیکینٹ ہے وہ ادھر آئے گا، اس کی تصویر بھی جائے گی، اس کا ڈیٹا فل کیا جائے گا الیکٹرانکلی اور پھر سبمٹ کی جائے گی وہ اپلیکیشن اور وہ جائے گی پولیس کے پاس اگر وہ پنجاب کو ڈومیسائل رکھتا ہے. تو اس کے بعد اس کی کلیئرنس آئے گی اور اس میں وہ ویریفائڈ اس کی ویریفائڈ. تو یہ تقریباً 8 سے 10 دن لگتے ہیں اپلیکیشن کو پروسیس کرنے میں. تو 6 مہینے کا جو عرصہ تھا وہ الحمدللہ کم ہو کے 8 سے 10 دن میں آ گیا. اور اس کی باقاعدہ واٹس ایپ گروپ بھی بن گیا ہے اس میں سارے ہم کانسلیٹس میں شامل ہیں جو پاکستان کی کانسلیٹس کے حوالے سے اگر کوئی اس میں دقت پیش آ رہی ہوتی ہے تو وہ بھی اس میں کی جاتی ہے. اور دوسرا سر نے بھی آپ کو بتایا ایف آئی آر تک ایکسیس ہے، آپ کو لینڈ ریکارڈ تک ایکسیس ہے آپ کو. اس کے علاوہ آپ کو جو پولیس کریکٹر سرٹیفکیٹ ہے جو اکثر نوجوان جو اسٹوڈنٹس ہوتے ہیں ان کی ضرورت ہوتی ہے تو وہ بھی کافی ٹائم لیتا تھا کیونکہ وہ ان کے آبائی ایڈریس پہ جاتا تھا، وہاں ان کی صفائی ہوتی تھی، اسپیشل برانچ میں ہوتی تھی اور بھی بہت ساری چیزیں ہوتی تھی. لیکن ابھی وہ بھی 8-10 دن کی ڈیوریشن ان شاء اللہ مل جائے گا. ایف آئی آر کوئی بندہ اوورسیز وہ ایکسیس ہے پنجاب اور ٹیلنٹ ویریفیکیشن بھی ہے. اگر آپ نے اپنا مکان پاکستان میں کسی کو کرائے پہ دینا تو اگر آپ کوئی کسی کو آپ مکان کرائے پہ دینا چاہتے ہیں تو اس فیملی کی ویریفیکیشن بھی آپ یہاں سے ایگزیکٹلی ایونچولی یہ جائے گا پورے پاکستان میں. بٹ چونکہ اس کے لیے انیشیل ایفرٹ چونکہ ڈیجیٹل پروسیسز ہیں تو پنجاب میں چونکہ تھوڑا سا بہتر تھا وہ کنیکشن کرنا، تو وہ ایک پائلٹ پروجیکٹ بھی ہے اور انشاءاللہ یہ جیسی 2-3 مہینے بعد کامیاب ہوگا تو the best practices and lessons learned from that would be implemented in the rest of the provinces, inshallah. So eventually it is going to be expanded to the whole of Pakistan. واضح رہے کہ سابق کونسل جنرل عائشہ علی کی چیک ریپبلک میں سفیر کے عہدے پر ترقی اور تعیناتی کے بعد عامر احمد اتوزئی نیو یارک میں پاکستان کے نئے کونسل جنرل تعینات ہوئے ہیں. محسن ظہیر، اردو نیوز، نیو یارک. Don't forget to like, comment and subscribe.